ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं बीबी आयशा, माविन मुअल्लिमा, बापूजी सरकारी उर्दू मॉडल हायर प्राइमरी मदरसा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक दिलचस्प सबक लेकर। तो आप तमाम तलबा व तालिबात का मैं इस ई क्लास में इन गुलों के ज़रिए इस्तकबाल करती हूँ, खुशामदीद। और अज़ीज़ तलबा, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अपने हमरा एक बयास और पेन लेकर बैठ गए होंगे ताकि अहम निकात इसमें नोट कर सकें। तो चलिए बच्चों, हम सबक के आगाज़ से पहले चंद आसान सवालात के जवाबात देते हैं। चलिए, आप सवालात के जवाबात देंगे ना? देखिए आपके स्क्रीन पर यहाँ पर क्या आया हुआ है। सारी कायनात का मालिक कौन है? जी हाँ, सारी कायनात का मालिक अल्लाह है। अब अगला सवाल देखिए, आपके स्क्रीन पर क्या आया हुआ है। रात के वक्त आसमान पर क्या क्या नजर आते हैं? बताइए बच्चों, रात के वक्त आसमान पर चांद और तारे नजर आते हैं। शाबाश। अगला सवाल है आपके लिए, दिन के वक्त आपको आसमान पर क्या नजर आता है? जी हाँ, दिन के वक्त आपको आसमान पर सूरज और बादल नजर आते हैं। एक और सवाल आपके लिए है यहाँ पर, सूरज कब और किस सिमत से तुलू होता है? आपने जवाब दिया है सूरज सुबह के वक्त मशरिक से तुलू होता है। बिल्कुल सही जवाब। तो आज का हमारा सबक है सुबह की आमद, जो कि जमाते शशुम की निदाए उर्दू दरसी किताब से लिया गया है। आप तमाम दरसी किताब खोल लीजिए और उसमें गौर से इस नज़्म को देखिए। चलिए हम इसका आगाज़ करते हैं। सुबह की आमद हिस्सा अव्वल, इसको हमने 2 यूनिट में तब्दील किया है। अब देखिए, इस नज़्म को पढ़ने के बाद आप में इन सलाहियतों का उजागर होना ज़रूरी है। वो क्या है हम देखें तो, सबसे पहले है आप अल्लाह की कुदरत का नज़ारा करेंगे और सराहेंगे, फितरी शायरी का मतलब जानेंगे और ऐसी नज़में इकट्ठा करके पढ़ेंगे। नज़म ज़बानी याद करेंगे और तरन्नुम से गाएंगे। वाहिद जमा अज़दाद की फहरिस्त तैयार करेंगे और साबिक़े इस्तेमाल करते हुए मुरक्कब अल्फाज बनाएंगे। हुरूफ जोड़कर अल्फाज बनाएंगे। चलिए हम सबक का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम जाने कि ये फितरी शायरी किसे कहते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने कायनात के कारोबार को बहुस्न खूबी बरकरार रखने की गर्ज से निज़ामुल औक़ात का भी एहतमाम किया है। कायनात का ये निज़ाम अल्लाह ताला के इसी फरमान पर क़ाइम व दायम है। इसने चाँद, सूरज, ज़मीन व आसमान, पहाड़ और समंदर बनाकर कायनात के हुस्न में इजाफा ही नहीं किया है, बल्कि इनको और ज़्यादा संवारने और सजाने के इंतज़ामात भी किए हैं।
قدرت کی اسی کاریگری کی نشاندہی کو شاعرانہ انداز میں پیش کرنے کو فطری شاعری کہتے ہیں۔ تو سمجھ گئے بچوں آپ، فطری شاعری کسے کہتے ہیں؟ تمام قدرت کی کاریگری کو شاعرانہ انداز میں بیان کرنے کو فطری شاعری کہتے ہیں۔ زیر مطالعہ نظم میں شاعر نے نہایت خوبصورت اور دلکش انداز میں قدرت کی کاریگری کا بہترین نقشہ کھینچا ہے۔ یہ نظم فطری شاعری کی ایک عمدہ مثال ہے اور اس کے شاعر ہیں مولانا اسماعیل میرٹھی۔ چلیے بچوں، آپ دیکھیے اسکرین پر، یہاں پر تصویر آ گئی ہے مولانا اسماعیل میرٹھی کا۔ تھوڑا سا ہم ان کا تعارف جان لیں۔ ان کا نام ہے مولانا اسماعیل میرٹھی۔ ان کی پیدائش ہوئی 12 نومبر 1844 کو۔ ان کی تعلیم صرف 10 برس میں ہی وہ اردو، فارسی اور قرآن کی تعلیم حاصل کر لی تھی۔ یہ پیشے سے انجینئر تھے اور ان کا تخلص تھا اسماعیل۔ ان کا انتقال ہوا 1 نومبر 1917۔ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ جماعت پنجم میں آپ نے ان کے بارے میں تفصیل پڑھا بھی ہوگا۔ انہیں بچوں کا شاعر کہتے ہیں کیونکہ انہوں نے ابتدائی درجات سے چھوٹے بچوں کے لیے افسانے، کہانیاں اتنی ساری لکھی ہیں اور آسان زبان میں انہوں نے نصاب تیار کیا ہے، اس لیے انہیں بچوں کے شاعر کہا جاتا ہے۔ تو اب ہم اپنے سبق کی جانب بڑھیں۔ چلیے، سب سے پہلے میں نظم کو ترنم سے پڑھوں گی، آپ غور سے سنیے اور پڑھنے کی کوشش بھی کیجیے۔ چلیے شروع کریں۔ خبر دن کی آنے کی میں لا رہی ہوں، اجالا زمانے میں پھیلا رہی ہوں، بہار اپنی مشرق سے دکھلا رہی ہوں، پکارے گلا صاف چلا رہی ہوں، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں، اذاں پر اذاں مرغ دینے لگا ہے، خوشی سے ہر ایک جانور بولتا ہے، درختوں کے اوپر عجب چہچہا ہے، سہانا ہے وقت اور ٹھنڈی ہوا ہے، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں، یہ چڑیاں جو پیڑوں پہ ہیں غل مچاتی، ادھر سے ادھر اڑ کے ہیں آتی جاتی، دموں کو ہلاتی پروں کو پھلاتی، میری آمد آمد کے ہے گیت گاتی، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں، ہوئی مجھ سے رونق پہاڑ اور بن میں، ہر ایک ملک میں، دیس میں، ہر وطن میں، کھلاتی ہوئی پھول آئی چمن میں، بجھاتی ہوئی شمع کو انجمن میں، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں، اٹھو سونے والوں کہ میں آ رہی ہوں، پجاری کو مندر کے میں نے
मुअज्जन को मस्जिद के मैंने जगाया, भटके मुसाफिर को रास्ता दिखाया, अंधेरा घटाया उजाला बढ़ाया, उठो सोने वालों कि मैं आ रही हूँ, उठो सोने वालों कि मैं आ रही हूँ। लो होशियार हो जाओ और आँख खोलो, न लो करवटे अब न बिस्तर टटोलो, खुदा को करो याद और मुँह से बोलो, बस अब खैर से उठ के मुँह हाथ धो लो, उठो सोने वालों कि मैं आ रही हूँ, उठो सोने वालों कि मैं आ रही हूँ। तो सुना बच्चों आपने, तरन्नुम से अच्छी लगी ना? आप भी पढ़ने की इसी तरह कोशिश कीजिए। आज हम पहले यूनिट में इसके सिर्फ 3 बंद की तशरीह करेंगे। इसके कुल 6 बंद हैं, आज हम 3 बंद की तशरीह करेंगे। आप इनको गौर से सुनिए और इन 3 बंद में आने वाले चंद अल्फाज मानों को देखेंगे। अब पहले देखिए, सबसे पहले क्या है? चहचहा। चहचहा का माना है चिड़ियों का खुशी से एक साथ मिलकर आवाज निकालना। सुहाना। सुहाना यानी दिल पसंद, भला मालूम होने वाला। फुलाना। फुलाना का मतलब है फैलाना, पर खोलना। आमद। आमद का मतलब है आना। बहार। बहार यानी रौनक। अज़ां। अज़ां का मतलब तो आप जानते ही होंगे कि नमाज के लिए जो दावत दी जाती है वो अज़ां है, लेकिन यहाँ पर अज़ां का मतलब जो है वो बांग देना, मुर्गे की बांग को यहाँ पर बताया गया है, वो है बांग। अज़ां का मतलब है बांग। अज़ां के 2 माने हुआ करते हैं। अब हम अशार की तशरीह करते जाएंगे। खबर दिन के आने की मैं ला रही हूँ, उजाला ज़माने में फैला रही हूँ। बहार अपनी मशरिक़ से दिखला रही हूँ, पुकारे गला साफ चिल्ला रही हूँ। उठो सोने वालों के मैं आ रही हूँ। इस नज़म में सुबह अपनी ज़बानी बयान कर रही है, अपने आने की खबर दे रही है, सबको खबर दे रही है कि मैं आ गई हूँ, मैं दिन के आने की खबर लाई हूँ और तमाम दुनिया में, तमाम ज़माने में मैं उजाला फैलाने के लिए आ गई हूँ। ये सुबह कैसे शुरू होती है? मशरिक़ से, सूरज उगने से शुरू होती है। तो सुबह कह रही है बहार मैंने मशरिक़ से दिखला रही हूँ, मैं मशरिक़ से अपनी बहार दिखला रही हूँ। और ये पुकार पुकार कर गला साफ करके कह रही है, ऐ सोने वालों उठो, सुबह हो गई है। तो समझ में आ गया बच्चों इस बंद की तशरीह। अब अगले बंद की जानिब पढ़े हम। अज़ां पर अज़ां मुर्ग देने लगा है, खुशी से हर एक जानवर बोलता है। दरख्तों के ऊपर अजब चहचहा है, सुहाना है वक्त और ठंडी हवा है। सुबह इसमें बयान कर रही है मेरे आने से, यानी सुबह के आने से मुर्गा अज़ां पर अज़ां देने लगता है और इसके साथ साथ तमाम जानवर खुशी से नाचते गाते रहते हैं। वो अपनी आवाज़ों में खुशी का इजहार करते हैं। दरख्तों के ऊपर एक अजीब चहचहाहट होती है और वो वक्त कैसा होता है? बहुत ही सुहाना होता है, दिल को मोह लेने वाला होता है और हवाएं बहुत ठंडी हुआ करती हैं। सुबह का वक्त बहुत ही ठंडी मौसम वाला होता है, ठंडा मौसम वाला होता है। तो फिर से जगा रही है ये सोने वालों को सुबह
कि उठो सोने वालों कि मैं आ गई हूँ, मैं आ रही हूँ। तो इसी के ताल्लुक से हम एक छोटा सा एक वीडियो देखें बच्चों। तो देखा बच्चों आपने किस तरह चिड़ियों की चहचहाट थी वहां पर। अब अगली बंद की जानिब बढ़े हम। ये चिड़िया जो पेड़ों पे हैगुल मचाती, इधर से उधर उड़ के आती जाती, दुमों को हिलाती, परों को फुलाती, मेरी आमद के गीत गाती। सुबह फिर कह रही है कि मेरे आ जाने से चिड़िया पेड़ों पर गुल मचाती हैं, इधर उधर से वो उड़ती जाती हैं और दुमों को हिलाकर, परों को फुलाकर उसके सुबह की आमद के गीत गाती रहती हैं कि सुबह आ गई, उनको दाना चुगने के लिए वो बाहर जाएंगे, फिर से खुशी का इजहार करेंगे, इसके वो गीत गाती रहती हैं। और फिर सुबह कह रही है, ऐ सोने वालों उठो कि मैं आ गई हूँ, उठो सोने वालों के मैं आ रही हूँ। तो इसी के ताल्लुक से हम यहाँ कुछ चिड़िया का एक वीडियो भी देखेंगे। आप गौर से देखिए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आपको पसंद आया ना वीडियो, किस तरह चिड़िया दुम को हिला रही थी, फुला रही थी, खुशी का इजहार कर रही थी। तो अब हम अपने सबक की जानिब आगे बढ़े। चलिए देखें अब जू माने अल्फाज क्या हैं देखेंगे। ऐसे अल्फाज जिनके माने मजमून के लिहाज से बदलते हैं, यानी उनके दो माने होते हैं, जुमलों के लिहाज से उनके माने बदलते हैं, जिनके दो माने हुआ करते हैं उनको जू मानी अल्फाज कहते हैं। तो जू मानी अल्फाज का मतलब आप जान गए ना। देखें कि जू मानी अल्फाज कौन कौन से हैं। सबसे पहले है बहार। बहार का मतलब है रौनक, खूबसूरती। बहार का एक और मतलब भी होता है मौसम का नाम। अजान, अजान यानी बांग। एक अजान और भी इस्तेमाल हुआ करता है जुमले के लिहाज से, वो है नमाज के लिए मस्जिद से मौजन का बुलाना। ला यानी किसी चीज का लाना। ला यानी नहीं। कभी कभी ला शरीक इस्तेमाल होता है, ला जवाब इस्तेमाल होता है, ला इंतहा होता है, जिसका मतलब है नहीं। जमाना, जमाना यानी दुनिया। जमाना कभी कभी जुमले में इस्तेमाल ऐसे भी होता है जिसका मतलब होता है अरसा, मुद्दत, वक्फा, इस तरह से। तो आपने समझ गए होंगे कि जुमानी अल्फाज क्या हैं। तो चलिए हम आप अगले सरगर्मी की तरफ बढ़ें बच्चों। आपको स्क्रीन पर यहाँ कुछ सवालात दिए गए हैं जिनके जवाबात आपको लिखने हैं। सबसे पहला सवाल है बच्चों, सुबह कौन सी खबर ला रही है? तो क्या लिखा आपने? सुबह दिन के आने की खबर ला रही है। शाबाश, बिल्कुल सही जवाब लिखा आपने। दूसरा सवाल है, सुबह के आने से जमाने में क्या फैल रहा है? तो आपने क्या लिखा बच्चों? सुबह की आमद से जमाने में उजाला फैल रहा है। शाबाश। अगला सवाल है बच्चों, आपके स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पर चिड़िया दरख्तों पर क्या कर रही है?
تو آپ نے کیا لکھا ہے بچوں؟ دیکھیں، چڑیا درختوں پر غل مچا رہی ہے، یعنی شور مچا رہی ہے۔ اب ایک اور سرگرمی کی جانب بڑھیں بچوں۔ یہاں پر دیکھیے آپ کے اسکرین پر کیا آیا ہوا ہے۔ یہاں پر ایک جدول آیا ہے جس میں سے آپ کو واحد اور جمع کو تلاش کر کے ایک فہرست بنانی ہے۔ سب سے پہلے ہے اذان، اذانیں، مندر، منادر، وقت، اوقات، مرکب، مرکبات، کمال، کمالات، پرندہ، پرندے، خوشی، خوشیاں، گل، گل، کبھی کبھی جملے کے لحاظ سے گلوں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اسم، اسماء۔ تو آپ نے فہرست بنا لی ہے بچوں، آپ اپنے بیاضوں میں نوٹ کر لیجئے انہیں۔ تو چلیے اب ہم اگلی سرگرمی کی طرف بڑھیں۔ اگلی سرگرمی ہے اضداد کی فہرست بنانے کی سرگرمی۔ یہاں پر بھی آپ کو ایک جدول دکھائی دے رہا ہے اسکرین پر، دیکھیے۔ آپ کو ان کے اضداد ڈھونڈ کر فہرست بنانی ہے۔ تو چلیے بناتے ہیں ان کی فہرست۔ جاندار، بے جان، روشن، تاریک، مغرب، مشرق، بہار، خزاں، سلانا، جگانا، خیر، شر، گھٹانا، بڑھانا، سفیدی، سیاہی۔ تو آپ نے اضداد کی فہرست بنا لی ہے اور نوٹ کر لیا ہے بچوں۔ چلیے اب الف اور بے میں جوڑ لگانے کی سرگرمی کریں۔ الف کی فہرست ہے خبر دن کے آنے کی میں لا رہی ہوں، اور دوسرا مصرع ہے اذاں پر اذاں مرغ دینے لگا ہے۔ تیسرا مصرع ہے یہ چڑیا جو پیڑوں پہ ہے غل مچاتی۔ تو بے میں جو مصرع ہے انہیں دیکھیے آپ اسکرین پر۔ خوشی سے ہر ایک جانور بولتا ہے، ادھر سے ادھر اڑ کے ہے آتی جاتی، اجالا زمانے میں پھیلا رہی ہوں۔ تو جوڑ لگایا آپ نے، پہلا مصرعے کو جوڑ لگایا ہے، صحیح جوڑ لگایا ہے آپ نے، شاباش۔ اب دیکھیں اذاں پر اذاں مرغ دینے لگا ہے کو کس سے جوڑیں گے آپ؟ شاباش، خوشی سے ہر ایک جانور بولتا ہے۔ اب تیسرا مصرع ہے یہ چڑیا جو پیڑوں پہ ہے غل مچاتی کو کس سے جوڑا آپ نے؟ شاباش، ادھر سے ادھر اڑ کے ہے آتی جاتی۔ آپ نے بالکل صحیح طور سے جوڑا ہے۔ آپ اپنی بیاضوں میں اسی طرح سے جوڑ کر اس طرح سے آپ کو لکھنا ہے۔ صحیح جوابات آپ کو اس طرح سے لکھنے ہیں تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے اور نظم زبانی بھی یاد ہو سکے۔ تو چلیے اب ہم اگلی سرگرمی کی جانب بڑھیں بچوں۔ اب ہے سابقہ سابقے سے مرکب الفاظ بنانے کی سرگرمی۔ سب سے پہلے تو میں بتا دوں کہ سابقہ کسے کہتے ہیں۔ سابقہ وہ حرف یا الفاظ ہیں جو کسی دوسرے الفاظ سے پہلے آ کر نیا لفظ بناتے ہیں۔ جیسے بے سابقہ ہے، بے باک، بے زبان، اس طرح سے۔ تو یہاں پر آپ کے اسکرین پر دیکھیے، یہاں دائرے پر
دیا گیا ہے. سب سے پہلے بیچ میں ایک لفظ دیا گیا ہے اہل. یہ ہے سابقہ جس کو آپ کو جوڑنا ہے. باقی کے تمام الفاظ سے جوڑ کر اسے مرکب لفظ بنانا ہے, مرکب الفاظ بنانا ہے. جیسے کہ مثال کے طور پہ اہل علم بنائیں گے نا بچوں. چلیے بناتے ہیں. اہل ایمان, شاباش. اہل دل, اہل سنت, اہل دنیا, اہل مکان, اہل چمن, اہل کمال, اہل ہنر, اہل زبان, اہل دین, اہل قلم, اہل وطن. تو بالکل صحیح آپ نے مرکب الفاظ بنائے ہیں. اب اگلی سرگرمی ہے اس کی جانب بڑھیں بچوں. آپ کو یہاں پر ایک معمہ دیا گیا ہے جس میں سے آپ کو پھلوں کے نام کو تلاش کرنا ہے. کہیں عمودی ہے, کہیں وہ افقی ہیں. تو آپ انہیں اس طرح تلاش کریں. دیکھیے, غور سے دیکھیے. چلیے ہم اس کو ڈھونڈنے کی سرگرمی کرتے ہیں. انگور, خربوزہ, مالٹا, مالٹا یعنی نارنگی, آم, ناشپاتی, ناشپاتی کا مطلب ہے وہ بھی اورنج, سیب, امرود, خوبانی, جامن. تو آپ نے بنا لیے بچوں, بہت ہی خوب, آپ نے بالکل صحیح بنایا ہے. اسی طرح سے اب اپنے درسی کتاب میں ایسے معمے دیے گئے ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کیجیے. چلیے اب ہم گھر پر کام کی سرگرمی کرتے ہیں. آپ کے لیے سوالات دیے گئے ہیں یہاں اسکرین پر دیکھیے. سب سے پہلا سوال ہے, شاعر نے صبح کی آمد کا ذکر کن الفاظ میں کیا ہے؟ دوسرا سوال ہے بچوں آپ کے لیے گھر پر کام کے لیے, مرغ اور دوسرے پرندوں پر صبح کی آمد کا کیا اثر پڑ رہا ہے؟ تو آپ کو گھر پر کام کی سرگرمی کر کے اپنی استانی صاحبہ کو دکھانا ہے, آج جانچ کروا لینی ہے. تو آپ نے میرا سبق بغور سے سنا, سماعت فرمایا اور اس میں بتائی جانے والی تمام سرگرمیوں کو نوٹ کیا ہے. اس کا میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتی ہوں. خدا حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.